भी बहुत बड़ा करम है उसका कि उसने हमें फिर रमज़ान मुबारक का महीना अता फरमाया इस साल भी। अल्लाह करे कि इसी तरह हमें आइंदा सालों में भी बहुत सालों तक रमज़ान मुबारक के महीने की मुलाकात का शरफ़ हासिल हो और इस महीने के तकाज़ों को पूरा करने का फ़ख्र हासिल हो। इन्नत दीना इंदल्लाही इस्लाम, हक़ तबारक व तआला इरशाद फरमाता है इन्नत दीना इंदल्लाही अल इस्लाम, यकीनन दीन है अल्लाह के पास, रिलीजन है अल्लाह के इल्म में, अल्लाह की नज़र में तो वो क्या है, इस्लाम। दीन है, मजहब है, मत है, मदम है, रिलीजन है अल्लाह की नज़र में तो सिर्फ मजहब इस्लाम है। यानी अल्लाह तबारक व तआला अगर किसी मजहब को मजहब जानता है, मजहब मानता है, तो वो किस मजहब को मजहब मानता है, दीन इस्लाम को, जिस मजहब का नाम इस्लाम है उसी को वो मजहब मानता है। इसके अलावा जितने भी मजहब हैं, ईसाई मजहब है, यहूदी मजहब है, लामी मजहब है यानी बुद्ध मत, जैनी मजहब है और बहुत से मजाहिब हैं, आतिश परस्तों का मजहब है, आतिश परस्ती का मजहब है, ये तमाम मजाहिब अल्लाह की नज़र में मजहब ही नहीं। हिंदुइज्म खुद को खुदा मजहब ही नहीं मानता, मजहब ही नहीं जानता। बुद्धिज्म को, बुद्धिस्ट लोग जो मजहब रखते हैं उस मजहब को अल्लाह मजहब ही नहीं मानता। जैनिज्म को, जैनियों का जो धर्म है उसे अल्लाह तबारक व तआला धर्म ही नहीं मानता। ईसाइयों के की ईसाइयत को, क्रिश्चियनिटी को अल्लाह ताला मजहब ही नहीं मानता। यहूदियत को अल्लाह तबारक व तआला सहूनियत को, यहूदियत जिसे कहते हैं उसे अल्लाह तबारक व तआला मजहब ही नहीं मानता। आतिश परस्तों का जो मजहब है, आग को पूजने वाले जो हैं उनका जो मजहब है, आग को पूजना, आग की पूजा करना, मजूसी लोगों का मजहब, मजूसियत, उसे अल्लाह धर्म ही नहीं मानता। अल्लाह धर्म मानता है, धर्म जानता है, मजहब जानता है, मत जानता है, मदम जिसे कमल में कहते हैं जानता है, रिलीजन जिसे कहते हैं, अल्लाह किसी रिलीजन को मानता है जानता है तो वो सिर्फ दीन इस्लाम। इन्नत दीन इंदल्लाही अल इस्लाम, दीन है अल्लाह की नज़र में तो वो इस्लाम है, यकीनन दीन अल्लाह की नज़र में इस्लाम है। दीन इस्लाम जो उसके नबी ने पेश फरमाया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसहाबिहि वसल्लम ने पेश फरमाया, वही दीन दीन है, वही अल्लाह की नज़र में धर्म है, दीन है, मजहब है, मत है। इन्नत दीन इंदल्लाहि अल इस्लाम व मख्तलफ़ल लज़ीना उतुल किताब इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्म बग़यन बैनहुम। और ये दीन इस्लाम जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से इस दुनिया में आया, फिर हज़रत शीस ने जो जिस दीन को पेश किया वो इस्लामी है, हज़रत नूह ने, हज़रत इदरीस ने, हज़रत सालेह ने, हज़रत हूद ने, तमाम अनबिया और मुरसलीन ने जिस धर्म को, जिस मजहब को पेश किया, जिस मजहब की तरफ बुलाया लोगों को, वो कौन सा धर्म था, इस्लाम। ये नहीं कि रसूल मुकर्रम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसहाबिहि वसल्लम ही ने इस्लाम को पेश किया, इनसे पहले जो रसूल आए अगले रसूलों का धर्म कुछ और था, ऐसा नहीं। सब पैगंबरों ने, ऑल प्रॉफिट्स ने, तमाम पैगंबरों, तमाम रसूलों और नबियों ने, तमाम मुरसलीन ने जिस मजहब की इशात की, जिस मजहब की तबलीग की, जिस मजहब की दावत दी, वो मजहब जो है मजहब है इस्लाम। तो सबसे पहला इंसान, सबसे पहला पैगंबर बनकर इस दुनिया में आया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले क्या हैं, सबसे पहले पैगंबर हैं, नबी और नबी हैं, सबसे पहले नबी जाहिर के एतबार से, जहूर के एतबार से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले नबी हैं जो इस दुनिया में आकर एलान नबूवत करते हैं। उन नबियों में सबसे पहले बैसत के एतबार से, इस दुनिया में नबी बनकर आने के एतबार से, इस दुनिया में नबी बनकर मबूस होने के एतबार से सबसे पहले नबी और सबसे पहले रसूल कौन है, आदम अलैहिस्सलाम। और खिलकत के एतबार से, पैदा होने के एतबार से
جو سب سے پہلے پیدا ہوا وہ نبی اور رسول کون ہیں؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحاب وسلم. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے اس دنیا میں نبی اور رسول بن کر آئے، لیکن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت کو قرآن نے صراحتاً وضاحتاً نہیں بیان کیا. یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیں، یہ بات نوٹ کر لیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام بلا شبہ نبی ہیں، یقیناً رسول ہیں. ان کی نبوت پر ہمارا ایمان ہے، ہم مسلمانوں کا ایمان ہے، ان کی رسالت پر ہمارا ایمان ہے. بلا شبہ یقیناً حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں، یقیناً حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام رسول ہیں، اور وہی اس دنیا میں آ کر اعلان نبوت کرنے والے، دعوی نبوت کرنے والے، اعلان رسالت کرنے والے، دعوی رسالت کرنے والے والوں میں سب سے اول ہیں، سب سے پہلا انسان جس نے اس دنیا میں آ کر کہا کہ میں نبی ہوں، میں رسول ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا. وہ کون ہے؟ جناب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. تو معلوم یہ ہوا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً رسول ہیں، کوئی شک نہیں ہے ان کی رسالت میں، یقیناً وہ نبی ہیں، کوئی شک نہیں ہے ان کے نبی ہونے میں. لیکن قرآن نے کھلے لفظوں میں صراحت کے ساتھ، وضاحت کے ساتھ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی یا رسول نہیں کہا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحاب وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں، تم جو مرد ہو ان میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. ولکن رسول اللہ، بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں. وخاتم النبیین، اور تمام نبیوں میں آخر میں آنے والے نبی ہیں، یعنی رسول بھی ہیں اور خاتم المرسلین بھی ہیں، آخری رسول بھی ہیں، نبی بھی ہیں اور خاتم النبیین بھی ہیں، آخری پیغمبر ہیں. اب ان کے بعد کوئی نیا نبی اور کوئی نیا رسول آ نہیں سکتا، پیدا نہیں ہو سکتا اس دنیا میں. تو حضور کو نبی رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں صراحتاً بیان کیا، صراحتاً کیا، کھلے لفظوں میں، کھلے طور پر یا ایوہ النبی کی ندا حضور سے کی ہے کئی مرتبہ قرآن میں، قرآن مجید میں کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا ایوہ النبی، یا ایوہ النبی، یا ایوہ النبی کا خطاب کیا ہے. یا ایوہ النبی کے الفاظ سے حضور کو یاد فرمایا ہے، یا ایوہ النبی کے خطاب سے حضور کو پکارا ہے، اور یہ بات ثابت کر دی ہے یا ایوہ النبی کہہ کے حضور کو کہ حضور نبی ہیں. دو مقامات پر، کئی مقامات پر تو یا ایوہ النبی کہا، دو مقامات پر یا ایوہ الرسول، یا ایوہ الرسول پکارا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو. پکار کے یہ بتا دیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نہ صرف نبی ہیں بلکہ رسول بھی ہیں. خاتم النبیین کہہ کے یہ بتا دیا کہ یہ آپ خاتم النبیین بھی ہیں، آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد کوئی نیا نبی اس دنیا میں آ نہیں سکتا، پیدا نہیں ہو سکتا. یاسین والقرآن المبین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یہ بتا کے کہہ دیا کہ آپ مرسل بھی ہیں، آپ مرسل ہیں، آپ رسول ہیں، آپ نبی ہیں. کھلے لفظوں میں اللہ نے بتا دیا، اور بہت سے پیغمبروں کے تعلق سے کہا انہ لمن المرسل، انہ لمن المرسلین، وہ مرسلین میں سے ہے. تو کئی نبیوں اور رسولوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھلے لفظوں میں، صاف لفظوں میں، صراحتاً وضاحتاً قرآن میں بیان کر دیا کہ وہ رسول ہیں، وہ نبی ہیں. لیکن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے قرآن میں جو ہے، وہ اچھی طرح نوٹ کر لیں کہ قرآن مجید میں اللہ نے حضرت آدم کو کان من النبی